नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि सऊदी अरब के साथ जो दिफाई मुआहदा है उसकी पाकिस्तान को अब एक बड़ा और कड़ा इम्तिहान जो है वो आन पड़ा है। इस वक्त यमन से चिंगारी भड़क उठी है। मामलात किस तरफ जा रहे हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है और पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो दिफाई मुआहदा है, ये मुआहदा जो है इस पे अभी तो पहला एक इम्तिहान आन पड़ा है और इसके बाद भी बड़े इम्तिहान आने वाले हैं। एक बात याद रखिएगा कि सऊदी अरब जो है वो खित्ते के अंदर अपने आप को अब एक और तरह से पेश कर रहा है। खास तौर पे पाकिस्तान का जब से इत्तेहाद हुआ है तो तब से सऊदी अरब की बॉडी लैंग्वेज जो है वो तब्दील हो गई है। सऊदी अरब के जो इस वक्त वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान, वो इस वक्त बाकायदा तौर पे एज अ किंग ही वो परफॉर्म कर रहे हैं, क्योंकि शाह सलमान जो है वो तो अरसा दराज से मंजर आम से आउट हैं और जितने भी फैसले होते हैं वो सारे के सारे अमेरिका की जानिब से किए जाते हैं। एक तरफ तो नाज़रीन अमेरिका इस तरह का रवैया इख्तियार करते हुए दिखाई दे रहा है कि वो अमेरिका से दूरियां इख्तियार करने जा रहा है, वो अमेरिका के दिफा के ऊपर जो है वो एतमाद नहीं करता, इसी वजह से पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहदा हुआ। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन अब जो काम होने जा रहा है वो है यमन का। यमन के हवाले से आपको याद होगा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात के अंदर भी दरार उस वक्त तब आई थी कि जब सऊदी अरब ने पाकिस्तान की फौज को तलब किया था। सऊदी इत्तेहाद में जब ये अरब इत्तेहाद में इन्होंने हमला किया था यमन के ऊपर और उसके बाद एक बड़ी 8 साल लंबी जंग जो है वो जारी रही, और लेकिन पाकिस्तान ने मोहम्मद बिन सलमान की वो नाराजगी तो मोल ली थी, लेकिन पाकिस्तान ने अपनी फौज नहीं भेजी थी। पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा कि हमारी फौज जो है वो हरमैन शरीफैन की हिफाजत के लिए है और उस पर हमारी जान भी कुर्बान है, लेकिन अगर आप कहें कि किसी इस्लामी मुल्क के खिलाफ आप जंग शुरू करें और हम आपका साथ दें तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। लेकिन नाज़रीन, अब चूंकि पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो ताउन है उसके हवाले से अहम तरीन मुआहदा है जो पाक सऊदी पैक्ट है, वो यही है कि सऊदी अरब पे हमला होगा तो वो पाकिस्तान पे हमला कंसिडर किया जाएगा और पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ मिलकर उसका जवाब देगा। अब पाकिस्तान की फौज की बड़ी तादाद भी वहाँ पे डिप्लॉयड है, पाकिस्तान के फोर्स भी वहाँ पे डिप्लॉयड है। ऐसे में नाज़रीन यमन से चिंगारी भड़क उठी है। यमन ने सऊदी अरब को आखिरी वार्निंग दे डाली है। सऊदी अरब को यमन के हौसियों ने कहा है कि अगर तुम्हारी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हुई या तुम्हारी सरजमीन से हमारे ऊपर हमला हुआ। कल नाज़रीन अमरीकी जंगी तैयारे जो हैं उन्होंने किंग सुल्तान एयरबेस से उड़ान भरी और उसके बाद उन्होंने सना के ऊपर जो है वो अटैक किया था। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, इस वक्त बाबुल मंदुब के हवाले से भी वाज़ेह तौर पे ऐलान जो है वो इन्होंने कर रखा है। यमनी हौसियों ने उन्होंने कहा कि वो यहाँ से इसराइल का कोई भी बहरी जहाज नहीं गुजरने देंगे और ये हमारा अटल फैसला, हम उस पर अटैक करेंगे। और उन्होंने अटैक किया, अभी रिसेंटली हमला किया है, जिसके बाद कशीदगी बढ़ी है। और सऊदी अरब जो है वो आपको बताया कि उनके जब ये जंग बंद हुई है तो ये यकतरफा तौर पे बंद हुई है। इस वक्त बज़ाहिर तो सऊदी अरब को यमन के हौसलों की ज़रूरत है और ईरान के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करके तो बिन सलमान जो है वो यमन के साथ मामला जो है वो सेटल कर सकते हैं। वैसे अब काफ़ी हद तक सऊदी अरब को अंदाज़ा हो गया कि हौसियों के साथ जंग उनके बिल्कुल भी फेवर में नहीं है, क्योंकि वो एक ऐसी चौक पॉइंट के ऊपर बैठे हुए हैं कि जहाँ पे किसी लम्हे भी वो बाबुल मंदुब को बंद करें तो सऊदी अरब का जो गल्फ से तेल बाहर जा रहा है वो सारे के सारा उसी रास्ते से जाता है। तो वो रेड सी से गुजरने वाली जो पाइपलाइन है उसको खतरात मौजूद हैं। तो अब नाज़रीन जो रेड सी के हवाले से मिस्र ने भी ऐलान कर रखा है। मिस्र ने भी कह दिया है जी कि रेड सी के मामलात के अंदर अमेरिका जो है वो टांग अड़ानी बंद करे, ये साहिली ममालिक जो है उनका अपना मामला है वो उसको हल करें। और नाज़रीन इसमें आपको बताया है कि मिस्र है, सऊदी अरब है, यमन है, तो अमेरिका जो है वो हर जगह पे बाबुल मंदुब में कहता है जी कि मैं यहाँ पे आके जो है वो उसको खुलवाऊंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा। हर जगह पे अमेरिका अपनी इजारादारी कायम करने की कोशिश करता है, लेकिन अब इस्लामी ममालिक ने
جو حق ہے جن کا ان کو کہا ہے کہ جی وہ اپنے حق کا استعمال کریں گے۔ اب یمن جو ہے وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں سعودی عرب کے ساتھ میرا جھگڑا نہیں ہے، لیکن اگر سعودی عرب سے جس طرح سے ایران کے اوپر اٹیک ہوتے رہے سعودی عرب کی ایئر بیس کو استعمال کرتے ہوئے، اور سعودی عرب کے ایئر بیسز کے اوپر ایران نے حملے کیے لیکن سعودی عرب پہ نہیں کیے، جہاں جہاں پہ امریکن ایسرز سے ان کو انہوں نے نشانہ بنایا، تو اس وجہ سے جو سعودی ہیں وہ ایران کے ساتھ براہ راست جنگ میں بھی نہیں اترے کہ ان کے ذاتی جو محلات ہیں وہ محفوظ رہیں۔ تو آنے والے دنوں کے اندر اگر سعودی عرب اور یمن کے درمیان جنگ شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ اس کے چانسز کافی زیادہ ہیں، کیونکہ یہ یمنی حوثی جو ہیں ان کا سعودی عرب کے حوالے سے جو موقف ہے، انہوں نے کہا جی کہ پہلے بھی جو امریکہ ان کے اوپر اٹیک کرتا رہا وہ سعودی ایئر بیس کو استعمال کرتا رہے، ان کی ایئر سپیس کو استعمال کرتا رہے، اور ابھی بھی وہ کر رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا جی کہ اگر یہ اب ہوتے ہیں یا اس طرح سے اٹیک ہمارے اوپر ہوتا ہے تو ہم اس کا جواب دیں گے۔ ناظرین، سعودی عرب کی حساس تیل تنصیبات کے اوپر پہلے بھی یمن حملے کر چکے اور کامیاب اٹیک ہوئے ہیں، اب کی بار اگر حملے ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی سعودی عرب اس کا رد عمل دے گا، اور اس میں پھر پاکستان کو بھی اس جنگ میں اترنا پڑے گا۔ اب پاکستان کے لیے بہتر یہ ہے، پاکستان جس طرح سے کوششیں کر رہا ہے کہ ایران اور جو سعودی عرب ہے اس کا جو دفاعی معاہدہ، یعنی پاکستان اور سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ، اس میں ایران کو بھی شامل کر لے۔ اب اگر پاکستان اس کو ایران کو اس میں شامل کر لیتا ہے، سعودی عرب کو راضی کر لیتا ہے، سعودی عرب کے ویسے یہ فیور میں، ایران کے بھی فیور میں ہے، کیونکہ اگر یہ دونوں ممالک اسی طرح سے کرتے رہیں گے تو پھر ان دونوں کے درمیان جو تھوڑا سا بھی فاصلہ ہے اس کا فائدہ دشمن اٹھا لے گا۔ تو اس وجہ سے زیادہ چانسز یہی ہیں کہ پاکستان اور ترکی ہیں، اسی طرح سے قطر ہے، تو یہ تمام ممالک جو ہیں وہ مل کے ایک اتحاد بنانے میں کامیابی حاصل کر لیں گے۔ ایران تو پہلے ہی پاکستان کے دورے پہ ان کے پریزیڈنٹ نے کہا کہ وہ اس اتحاد کا حصہ بننا چاہتا ہے، اگر وہ اس کا حصہ بن جاتا ہے تو پھر سعودی عرب سے یمنی حملوں کا خطرہ ٹل جائے گا۔ ادروائز امریکہ جو ہے وہ ایئر بیسز سے اٹیک کرتا رہے گا، اور جہاں جہاں سے اٹیک ہوں گے وہاں سے رد عمل بھی آئے گا، اور پھر ان ممالک کے ساتھ جیسے ایران کے ساتھ مسئلہ بنا، وہ تو پاکستان نے سعودی عرب کو سنبھالے رکھا، ادروائز معاملات بڑے خراب ہو جانے تھے۔ اور اسی طرح سے یمن ہے، تو یمن سے اٹیک ہوتے ہیں تو بھی معاملات خراب ہوں گے۔ پاکستان اس چیز کو ہینڈل کرنے کی حد الوسع کوشش کر رہا ہے۔ بظاہر ناظرین صورتحال یہ ہے کہ جو یمنی ہے انہوں نے واضح طور پہ جو امریکی فوجی اڈے ہیں ان کو بھی نشانے پہ لیا، اور ساتھ ہی انہوں نے جو شاہی محلات ہیں ان کو بھی نشانے پہ لیا ہوا ہے، ان کے جو ایئرپورٹس ہیں ان کو نشانے پہ لیا، اور انہوں نے کہا کہ اگر ہمارے اوپر حملہ ہوتا ہے تو ہم رد عمل دیں گے۔ اور ناظرین، حملہ اگر جان بوجھ کے بھی امریکہ کر دیتا ہے تو رد عمل میں وہ سعودی عرب کو ٹارگٹ کر دیتے ہیں، تو اس کے بعد جو ہے وہ پاکستان کا میدان میں آنا ناگزیر ہو جائے گا، اور پھر پاکستان اور یمن کی جنگ جو ہے وہ بھی شروع ہو سکتی ہے۔ یہ معاملات جو ہیں وہ خاصے کشیدہ ہو جائیں گے، اسی لیے پاکستان جلد از جلد معاملات کو سمیٹنا چاہ رہے ہیں، اور یہ پورے مشرق وسطیٰ کے فیور میں ہے۔ ادروائز امریکہ یا اسرائیل تو یہی چاہیں گے کہ ان ممالک کو آپس میں لڑوا کے اپنی جو گریٹ گیم ہے اس کا فائدہ اٹھایا جائے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں۔